नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों में जज्बा जहाद ख़त्म करने के लिए अंग्रेज़ों की हिमा पर दावा नबूवत और रिसालत करके न सिर्फ जहाद के ख़ात्मे का ऐलान किया बल्कि अपनी बेसत को नऊज़ बिल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत सानिया करार दिया और लिखा कि जो शख्स मेरी बेसत को नऊज़ बिल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत सानिया नहीं मानता वो मुनकर कुरान है। और आपको पता है कि जो शख्स मुनकर कुरान है साफ ज़ाहिर वो दायरा इस्लाम से खारिज है। लिहाजा मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के नज़दीक जो शख्स उसकी बेसत को नऊज़ बिल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत सानिया नहीं मानता वो दायरा इस्लाम से खारिज है। इसलिए मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने मुसलमानों के 1400 साला इजमाई अकीदा इस्लाम को न सिर्फ कुफर करार दिया बल्कि मुसलमानों के 1400 साला इजमाई अकीदा कुफर जिसे यानी मुसलमान 1400 साल से कुफर करार दे रहे थे उसे इस्लाम का लबादा उड़ाकर लोगों के सामने कादियानियत की सूरत में पेश किया ताकि न सिर्फ गैर मुस्लिम बज़ाहिर इस्लाम समझकर कादियानियत में दाखिल हों बल्कि मुसलमानों को भी गुमराह करने के लिए कादियानियत में शामिल कर सके। इसी वजह से कादियानी मुसलमानों को कहते हैं कि हम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हैं और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल शुदा कुरान को पर ईमान रखते हैं। हालांकि हकीकत में वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना मानते हैं, ना उनका कलमा पढ़ते हैं और ना ही उन पर नाजिल शुदा कुरान पर ईमान रखते हैं। कादियानी नऊज़ बिल्लाह मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को मोहम्मद रसूलुल्लाह का दर्जा देते हैं, उसी का कलमा पढ़ते हैं और उसी पर दोबारा नाजिल शुदा कुरान को पर ईमान रखते हैं। मैं इन तीनों बातों का जवाब मरहलावार तफसीलन दूंगा, लेकिन आज की वीडियो में मैं सिर्फ ये साबित करूंगा कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी का नऊज़ बिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का न सिर्फ दावा है बल्कि उनसे बढ़कर दावा है। तो उसके लिए मुझे तफसीलन बयान करना पड़ेगा। जैसा कि आपके इल्म में है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने 1880 ईस्वी में बराहीन अहमदिया नामी किताब लिखना शुरू की तो उसमें अपने इल्हामात दर्ज करना शुरू किए जिनमें कुरान पाक की आयात मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना हुवल्लज़ी अरसल रसूल बिलहुदा वमा अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन वमा अरसलनाक काफ़त लिन्नास बशीरन व नज़ीरन कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाह अलैकुम जमीया। इसी तरह कुरान पाक की बेशुमार और आयात और हदीस लौलाक लम्मा खलक़नल अफलाक जो कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हैं, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने अपने हक में बयान की। इसी तरह कुरान पाक की वो आयात जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शान में बयान की गई हैं, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने अपने इल्हामात में अपने हक में बयान की, जिस पर उस वक़्त के उलमा मौलवी दस्तगीर कसूरी और लुधियानवी बरादरान मौलवी अब्दुल्ला, मौलवी अब्दुल अजीज़ और मौलवी मोहम्मद ने उस पर कुफर का फतवा लगा दिया, जिस पर उसने जवाब दिया कि कुरान पाक की वो आयात जो मेरी शान में बयान की गई हैं या नबी और रसूल के जो अल्फाज मेरी शान में मेरे इल्हामात में बयान किए गए हैं वो दरअसल मेरे हक में मजाजी तौर पर हैं और उनके असल मुस्दाक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। इसी तरह नबी और रसूल के जो अल्फाज मेरे इल्हामात में मेरे हक में बयान किए गए हैं उनसे मुराद दरअसल मुजद्दिद और मुहद्दस है। इसी वजह से जब उसने सबसे पहले मुजद्दिद, फिर मुहद्दस, फिर इमाम महदी, फिर मसीह मसीह और मसीह मऊद का दावा किया तो उस वक़्त तक वो न सिर्फ दावा नबूवत से इनकार करता था बल्कि मुद्दई नबूवत पर लानत भेजता था और अपने हक में जो नबी और रसूल के अल्फाज होते थे उनसे मुराद वो मुजद्दिद और मुहद्दिस ही लेता था। लेकिन उसका मकसद तो बराहीन अहमदिया से ही बहुत बड़ा मकाम हासिल करना था जिसके लिए उसे दावा नबूवत की ज़रूरत थी
तो उसने लिहाजा अपने लिए ज़िल्ली और बरूज़ी नबूवत का दावा किया, जिसका जिक्र ना कुरान में है और ना हदीस में है। इसलिए वो उसकी मानी तवीलें करता रहा। आखिरकार 1901 ईस्वी में उसने दावा नबूवत और रिसालत इन अल्फाज में किया कि हमारा दावा है कि हम नबी भी हैं और रसूल भी हैं, और सच्चा खुदा वो है जिसने कादियान में रसूल भेजा। इस पर लोगों ने उस पर इतराज़ किया कि ये दावा नबूवत और रिसालत करता है, तो उसने जवाब दिया कि ये मैं तो सिर्फ दावा नबूवत और रिसालत भी नहीं करता, बल्कि मुझे तो बराहीन अहमदिया के वक़्त से न सिर्फ नबी और रसूल के अल्फाज से मुखातब किया गया था, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्ला ज़िना की आयत से मुझे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कहा गया है। इसी वजह से उस वक़्त के उलमा मौलवी गुलाम दस्तगीर कसूरी और लुधियानवी बरादरान ने मेरे पर कुफर का फतवा लगाया था, लेकिन उस वक़्त मैं ना समझ सका। लेकिन जब खुदा ने मुझे बार बार कहा तो अब मुझे पता चल गया कि मैं नबी भी हूँ और रसूल भी हूँ, और नौज़ बिल्लाह मुझे मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कहा गया है। तो उसने मोहम्मद रसूलुल्लाह होने का तो दावा कर दिया, लेकिन इसे साबित करने के लिए उसने अपनी किताब, ये रूहानी खजाइन जल्द 17 है, इसके अंदर उसने अपनी कहानी घड़ी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अरब में मबूस हुए थे तो उस वक़्त वो तकमील हदायत दीन तो कर सके, लेकिन नौज़ बिल्लाह तकमील अशायत दीन ना कर सके, जिसके लिए उन्हें दोबारा मबूस होना था। और इसके लिए वो हिंदुस्तान के कस्बा कादियान में नौज़ बिल्लाह मबूस हुए हैं, और इसके लिए उसने एक इल्हाम गढ़ा कि रसूल अल्लाह पनाह गज़ीन हुए हैं किला हिंद में। यानी उसने कहा कि मुझे खुदा ने कहा है कि रसूल अल्लाह किला यानी पनाह गज़ीन हुए हैं किला हिंद में, यानी हिंदुस्तान में मबूस हुए हैं। फिर एक और उसने कहानी गढ़ी कि कुरान पाक से साबित है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक दुनिया की उम्र 7000 साल है, और रवायतों में मिलता है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5000 साल में मबूस हुए, और दूसरी रवायत है कि 6000 साल में मबूस हुए। तो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने कहा कि ये दोनों रवायतें सही है। जिसमें जिक्र है कि 5000 साल में मबूस हुए, तो उससे मुराद है रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत, जो कि 5000 साल में अरब में मबूस हुए। और जो रवायत है कि 6000 में मबूस हुए, तो उससे मुराद नौज़ बिल्लाह वो कहता है कि मैं हूँ कि 6000 में मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरी सूरत इख्तियार करके कादियान में मबूस हुए हैं। तो उसके या इस बात की तईद जो है के लिए वो कहता है कि लोग तो कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा आएंगे, लेकिन कुरान कहता है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा आएंगे। और इसके लिए उसने कुरान पाक की सूरह जुमा की आयत 4 पेश की कि वह आखरिन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम, यानी इस आयत का उसने तर्जमा और मफहूम बदल कर मुसलमानों के सामने पेश किया कि इस आयत से साबित होता है कि जिस तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में आए थे या उम्मी लोगों में आए थे, उसी तरह दोबारा यानी एक ग्रोह में आएंगे। और उसने कहा कि वो दोबारा जो आया हूँ वो मैं हूँ, और ग्रोह है वो यानी कि कादियानी जमात है। तो इस बात की उसकी इस बात की तईद के लिए ये मेरे पास एक किताब है, ये है जनाब मखज़न मुआरफ खलासा तफसीर कबीर है। तो इसके ये खलासा तफसीर कबीर यानी कादियानी खलीफा सानी की तफसीर का खलासा है। तो इसके सफ़ा नंबर 64 पर लिखते हैं कि 1000 साल तनज़्ज़ुल तरीक़ी के होंगे, और इसके बाद नबी करीम दोबारा बशीर व नज़ीर होकर मसीह मऊद के जामा में ज़हूर फरमाएंगे। उनके बकौल कि 1000 साल इस्लाम पर तनज़्ज़ुल तरीक़ी का होगा, इसके बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह यानी दोबारा बशीर व नज़ीर होकर मसीह मऊद यानी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की सूरत में आएंगे। इसकी तईद ये असल ये तफसीर कबीर जल्द 8 है। तो इसके सफ़ा नंबर 523। तो इस पर यही बात करता है, यानी 1000 साल खराबी का दौर गुजरने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर होगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा बशीर व नज़ीर होकर बनकर दुनिया में आ जाएंगे। यानी 1000 साल
خرابی کا دور گزرنے کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ بشیر و نذیر بن کر دنیا میں آ جائیں گے، یعنی مرزا غلام احمد قادیانی کی صورت میں۔ یہ میرے پاس ہے تفسیر کبیر، یہ ہے دوسرا قادیانی خلیفہ ثانی بشیر الدین محمود کی، وہ پہلی بھی تھی، یہ بھی اسی کی ہے۔ تو اس کے اندر لکھتا ہے کہ اب جب کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے وجود میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری بعثت ہوئی ہے، یعنی مرزا قادیانی کی صورت میں نعوذ باللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری بعثت ہوئی ہے ان کے عقیدے کے مطابق۔ پھر آگے لکھتا ہے کہ مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ تو گزر چکا ہے، اب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا زمانہ ہے۔ ان کے نزدیک کہ اب محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نعوذ باللہ زمانہ گزر چکا ہے، اب مرزا غلام احمد قادیانی یعنی جو اس کا دعویٰ ہے کہ وہ دوبارہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعوذ باللہ صورت میں آیا، اب ان کا زمانہ ہے۔ یہ بھی میرے پاس تفسیر کبیر ہے، اس کے اندر لکھتے ہیں، یعنی مرزا کی شان بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ حضرت خاتم النبیین علیہ السلام بھی اس جگہ خاتم النبیین علیہ السلام سے مراد مرزا غلام احمد قادیانی کو لے رہے ہیں کہ حضرت خاتم النبیین علیہ السلام بھی اسی طرح نبی کہلاتے ہیں جس طرح زکریا، آگے لمبی تفصیل ہے لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس جگہ خاتم النبیین علیہ السلام سے نعوذ باللہ مرزا غلام احمد قادیانی کو وہ مراد لے رہا ہے۔ اسی طرح یہ میرے پاس تفسیر کبیر ہے، اس کے اندر لکھتے ہیں کہ دعویٰ یہ ہے کہ آخرین منہم لما یلحقوا بہم والی جماعت ہم ہی ہیں۔ دعویٰ یہ ہے کہ ہم محمد رسول اللہ کی بعثت ثانیہ کی جماعت ہیں۔ تو آپ کو یاد رہے کہ قادیانی جو ہے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والی اب جماعت نہیں ہے، بلکہ وہ نعوذ باللہ محمد رسول اللہ کی بعثت ثانیہ جو مرزا غلام احمد قادیانی کی صورت میں ان کے عقیدے کے مطابق ہوئی ہے، اس کے ماننے والی جماعت ہے۔ تو جب قادیانی یعنی کہ کہتے ہیں کہ ہم محمد رسول اللہ کو مانتے ہیں تو وہ مرزا غلام احمد قادیانی کی بات کرتے ہیں، نہ کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کیونکہ وہ خود کہہ رہا ہے کہ دعویٰ یہ ہے کہ آخرین منہم لما یلحقوا بہم والی جماعت ہم ہی ہیں، یعنی جن میں دوبارہ محمد رسول اللہ نے نازل ہونا تھا، وہ کہہ رہا ہے کہ ہماری جماعت ہے۔ آگے لکھتا ہے کہ دعویٰ یہ ہے کہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ثانیہ کی جماعت ہے، یعنی نعوذ باللہ یہ وہ جماعت ہے جو مرزا غلام احمد قادیانی کو نعوذ باللہ محمد رسول اللہ کا درجہ دینے والی جماعت ہے۔ تو اس نے یعنی کہ قرآن پاک ان آیات سے یہ تو ثابت کر لیا کہ محمد رسول اللہ یعنی کہ دوبارہ نازل ہونے تھے اور دوبارہ مرزا غلام احمد قادیانی کی صورت میں آ گئے، تو یہ تو سب کچھ اس نے بیان کر دیا۔ اب مرزا غلام احمد قادیانی کے نزدیک کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دو بعثتیں تھیں، پہلی بعثت عرب میں اور دوسری بعثت مرزا غلام احمد قادیانی کی نعوذ باللہ صورت میں، تو اب اسے ایک اور بات ہوئی، اس نے سوچا بھئی یہ بعثتیں تو دو ہو گئی ہیں، اب اس نے ذرا درجہ آگے اپنا بڑھانا تھا، تو اس کے لیے وہ لکھتا ہے، یہ اس کی کتاب ہے روحانی خزائن جلد 16، اس کے اندر لکھتا ہے کہ جس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی 5ویں ہزار میں مبعوث ہوئے تھے، اسی طرح مسیح موعود کی بروزی صورت اختیار کر کے 6 ہزار میں مبعوث ہوئے ہیں، اور یہ یعنی کہ وہ لکھتا ہے کہ قرآن پاک سے ثابت ہے، اور یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعوذ باللہ جو دوسری بعثت ہے یعنی کہ قادیانی کی صورت میں بعثت ہے، وہ پہلی بعثت سے روحانی طور پر اقوی، اکمل اور اشد ہے، یعنی روحانی طور پر وہ پہلی بعثت جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب میں آئے تھے ان سے یعنی کہ روحانیت کے لحاظ سے زیادہ ہے۔ اور آگے لکھتا ہے کہ یعنی کہ 14ویں رات کے چاند کی طرح، یعنی نعوذ باللہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تھے یعنی پہلی صدی ہجری میں، تو اس وقت یعنی کہ پہلی رات کے چاند کی طرح تھی تو ان کی روحانیت نعوذ باللہ۔ اور مرزا غلام احمد قادیانی یعنی کہ کہتا ہے کہ جو محمد رسول اللہ کی دوسری بعثت میری صورت میں ہوئی ہے وہ یعنی کہ روحانی طور پر آگے سے بڑھ کر ہے، اور وہ 14ویں رات کے چاند کی طرح ہیں، یعنی کہ ان کا درجہ یعنی کہ
مرزا غلام قادیانی کے نزدیک اس کا درجہ جو ہے وہ محمد عربی سے نعوذ باللہ زیادہ ہے۔ اب اس بات کی تائید اس کے شعر قاضی ظہور الدین اکمل ایک شعر میں بیان کرتے ہیں کہ محمد پھر اترے ہم میں، یہ ان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ محمد پھر اترے ہم میں اور آگے سے بڑھ کریں اپنی شان میں، محمد پھر اترے ہم میں اور آگے سے بڑھ کریں اپنی شان میں، محمد دیکھنے ہوں جس نے اکمل وہ غلام احمد کو دیکھ لے قادیان میں۔ یعنی یہ قاضی ظہور الدین اکمل نے مرزا غلام احمد قادیانی کی روحانی خزائن جلد 16 کی عبارت کو ایک شعر میں یعنی بند کر دیا، ورنہ اس نے اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کیا۔ لیکن اعتراض کرنے والا اعتراض کر سکتا ہے کہ یہ تو ایک شعر ہے اور شعر کو یعنی کہ جو ہوتا ہے حق حاصل ہوتا ہے وہ جو بیان کرتا رہے، لیکن آپ یاد رکھیں کہ یہ شعر ایک نظم کا حصہ ہے جو کہ مرزا غلام احمد قادیانی کے سامنے پڑھ کر سنائی گئی اور مرزا غلام احمد قادیانی کو ایک تختی پر لکھ کر پیش کی گئی، تو اس نے جزاک اللہ کے الفاظ کہے، یعنی اسے برا نہیں کہا کہ مجھے کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ محمد پھر اترے ہیں ہم میں اور آگے سے بڑھ کریں اپنی شان میں، محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل وہ غلام احمد کو دیکھ لے قادیان میں، یہ تو سراسری یعنی کہ توہین ہے۔ لیکن اس نے نہ شعر سنتے وقت اس کو رد کیا اور نہ ہی وہ تختی قبول کرتے وقت اس کو رد کیا، بلکہ اس کے الفاظ کہے کہ جزاک اللہ۔ تو اب وہ جو قاضی ظہور الدین اکمل کی یہ ایک کتاب ہے نغمہ اکمل، یہ اس کا شعر تھا، اب اسے بھی شوق چڑھا کہ وہ بھی اپنی شان بیان کرے، تو وہ لکھتا ہے کہ پھر وہی ختم الرسل کی بعثت ثانی ہوئی، پھر وہی ختم الرسل کی بعثت ثانی ہوئی جب گروہ پاک لما یلحقو پیدا ہوا۔ پھر آگے لکھتے ہیں پہلی بعثت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مداح گو حسان رضی اللہ عنہ تھا، دوسری میں کہتے ہیں اکمل کے تو پیدا ہوا، یعنی پہلی بعثت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مداح گو حضرت حسان رضی اللہ عنہ تھے، اور دوسری میں وہ کہہ رہا ہے کہ میں ہوں، اور یہ ہے اس کی تصویر۔ اس کے نیچے بھی یہی شعر لکھا ہوا ہے کہ پہلی بعثت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مداح گو حسان تھا، دوسری میں کہتے ہیں اکمل کہ تو پیدا ہوا، یعنی اب اس نے اپنے آپ کو یعنی کہ نعوذ باللہ محمد رسول اللہ کا یعنی شاعر قرار دے دیا۔ یہ کتاب میرے پاس ریویو آف ریلیجنز ہے کلمت الفصل کے نام سے، یہ یعنی مرزا غلام احمد قادیانی کا بیٹا بشیر احمد ایم ہے جسے قمر الانبیاء کے نام سے خطاب دیا گیا تھا، وہ لکھتا ہے کہ اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا کہ وہ ایک دفعہ اور خاتم النبیین کو دنیا میں مبعوث کرے گا، اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا کہ وہ ایک دفعہ اور خاتم النبیین کو دنیا میں مبعوث کرے گا، جیسا کہ ایت آخرین منہم سے ظاہر ہے۔ پس مسیح موعود خود محمد رسول اللہ ہے، پس مسیح موعود خود محمد رسول اللہ ہے جو اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں تشریف لائے ہیں۔ یعنی ان تمام حوالہ جات سے ثابت ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا نعوذ باللہ مبعوث ہونا ان کے عقیدے کے مطابق محمد رسول اللہ کا دوبارہ مبعوث ہونا ہے، اور اسی لیے ان کے نزدیک نعوذ باللہ یعنی قادیانی کا درجہ محمد رسول اللہ کے نہ صرف برابر ہے بلکہ بڑھ کر ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قادیانیوں کو ہدایت دے اور اسلام میں داخل ہونے کی توفیق دے، اور میری مسلمان بھائیوں سے اپیل ہے کہ خدا را اس سے بچتے رہیں۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔